अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डिस्कशन ऑन लॉ एंड पॉलिटिक्स, और मेरा नाम है एडवोकेट मोमना शहजीन। आज का जो मेरा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो फैमिली लॉज से रिलेटेड है, क्योंकि हम इस चीज़ को जानते हैं कि इस तरह के मामला बहुत ज़्यादा आजकल रिपोर्टेड हो रहे हैं। तो ये जानना ज़रूरी है कि निकाह जो है वो किस तरह से होता है, कौन करवाता है, इसकी लीगल रेपुटेशन क्या है, इसकी लीगल स्टेटस क्या है, और अगर इससे मुतल्लक मामला जो हैं वो बिगड़ जाते हैं तो हमारे पास कौन कौन से प्लेटफॉर्म हैं कि जिनके पास जाकर हम अपने राइट्स जो हैं वो हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि जो आइली कवानीन हैं, यानी कि फैमिली लॉज हैं, उनको रेगुलेट करने वाले जो कवानीन है वो कौन कौन से हैं। सबसे पहले तो हमारा नंबर वन है ऑर्डिनेंस, जो कि मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961 कहलाता है। ये 1961 में जो था वो बना था, नाफिजुल अमल हुआ था, और ये एक ऑर्डिनेंस था जो कि सदर ने बनाया था। इसके अंदर जो अहम चीजें हैं वो कुछ अदारों की तश्कील हुई उस वक्त, कुछ ऐसी टर्म्स हैं कि जिसका हमें पता चलता है कि उनके मुतालिब क्या है, उनको किस तरह से देखा जाएगा। इसके साथ साथ ये ऑर्डिनेंस ना सिर्फ हमें ये चीज बताता है कि किस तरह से टर्म्स को समझा जाए, बल्कि अगर कहीं दुश्वारी पेश आती है या ये कवानीन जो है नाफिजुल अमल सही तरीके से नहीं होते, तो वहाँ इसकी जो पनिशमेंट्स हैं उसका तस्करा भी मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961 में मौजूद है कि अगर रजिस्ट्रार सही तरीके से निकाह नहीं पढ़ाता तो उसको क्या सजा मिल सकती है। अगर निकाह करवाने वाला उसको रजिस्टर नहीं करवाता तो उसकी क्या सजा हो सकती है। ठीक है, पॉलीगैमी की क्या सजा हो सकती है। तो कहने का मकसद ये है कि इसके साथ इस ऑर्डिनेंस में ही आपको ये चीजें भी मिल जाएंगी। तो सबसे पहले तो आप ये याद रखिए कि अली कवानीन में जो हमारे पास लॉ है वो मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961। और दूसरा सबसे अहम लॉ हमारे पास जो है वो फैमिली कोर्ट्स एक्ट है 1964 का, जो कि हमें ये बताता है कि हमारी जो फैमिली कोर्ट्स हैं, ठीक है, उनके इख्तियारात क्या हैं, वो किस तरह से तश्कील में आई। ठीक है, उन मामलात को दीवानी मुकदमात के तौर पर देखा जाएगा या उसका एक अलग से जो है वो अदालतें बनाई जाएंगी, आया कि सिविल कोर्ट्स को ही इख्तियारात दे दिए जाते हैं उन मामलात में। तो ये तमाम चीजें जो हैं हम इन कवानीन के अंदर पढ़ेंगे। अब आप ये देखिए कि एक चीज तो इसके अंदर वाज़ेह और अहम है जो कि हम अपने लॉज में भी पढ़ते हैं, और आपने ये यहाँ पर देख लेनी है। नंबर टू मेरा पॉइंट है कि इस आइली कवानीन के मामला के अंदर एक तो कानून शहादत ऑर्डिनेंस उसका इतलाक नहीं होता, दूसरा ज़ाब्ता दीवानी का इतलाक नहीं होता। इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत सी चीजें इसी से ही ली गई हैं, लेकिन हम इस मामले को भी जानते हैं कि जहां पर कोई स्पेशल लॉ मौजूद हो तो उस वक्त सिर्फ उसी को जेरे बहस रखा जाता है, ना कि कोई दूसरे कानून को। लेकिन एक बात ये मद्देनजर रखी जाती है कि हमारा जो ज़ाब्ता दीवानी है वो सिविल मामलात में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। यानी कि अगर स्पेशल लॉज बन भी जाएं, लेकिन कोई भी ऐसा मुद्दा, कोई भी ऐसा मामला या नुक्ता जो कि हमारे स्पेशल लॉ में मौजूद नहीं, या उसके बारे में एलेबोरेट नहीं किया गया, उसकी वजाहत नहीं की गई, तो फिर हम दोबारा से अपने ज़ाब्ता दीवानी को देखते हुए उन मामलात को आगे ले जाने की कोशिश करते हैं। तो ये हमारा एक कानूनी तरीकाकार होता है कि जिसके तहत मामलात को मद्देनजर रखा जाता है। और सबसे पहले एक अहम चीज जो है वो ये आती है कि क्वेश्चन पूछा जाता है अक्सर कि जो हमारे मामलात होते हैं ये फैमिली मैटर्स से रिलेटेड, तो आया कि ये आर्बिट्रेशन है, आया कि ये एक इन्वेस्टिगेशन है या इंक्वायरी है। तो हम ये कहेंगे ये मैटर ऑफ इंक्वायरी है, क्योंकि इसके अंदर किसी को सजा देना मतलूब नहीं होता। सबसे बड़ी बात यही होती है कि अगर कोई भी मामला इस तरह का है जो कि क्लैश की वजह बन रहा है, सबसे पहले उसे दूर करने की कोशिश की जाए। हम ये देखते हैं कि आइली कवानीन के अंदर जगह जगह पे मुख्तलिफ मराहिल के अंदर मसालिहत, कंसिलिएशन, आर्बिट्रेशन, बड़े किसी शख्स की उसके अंदर एंट्री जो दोनों खानदानों को दोबारा से जोड़ सके, तो इस तरह के मामलात को बार बार बहुत ज्यादा अहमियत जो है वो दी जाती है। तो इसके अंदर 5 पॉइंट्स हैं, बहुत अहम है कि जब हम प्रोसीडिंग्स करते हैं फैमिली लॉस की तो हम उसको मद्देनजर रखते हैं। तो आप इस चीज को यहाँ पर जरा पॉइंट आउट कर लें। सबसे पहला यह है कि आइली कवानीन के ताबे मामलात की समाअत एक इंक्वायरी की तरह होती है। यानी कि हमारा मकसद क्या है, इंक्वायर इनटू, एक प्रपोजिशन होती है जिसको हम कहते हैं इंक्वायर इनटू, तो वो वाला मामला इसके अंदर देखा जाता है। नंबर दो, मजमूआ ज़ाब्ता दीवानी का इत्तलाक नहीं होता। किसी हद तक तरीक़ाकार
ان قوانین میں موجود ہیں۔ مزید عدالت بھی کوئی طریقہ کار اختیار کر سکتی ہے جو انصاف کے تابع ہو، یعنی کہ ایٹ دا ڈسکریشن آف کورٹ کا جو کنسیپٹ ہے وہ بھی بہت زیادہ اس کے اندر مد نظر رکھا جاتا ہے، وہ بھی بہت زیادہ اس کے اندر فنکشنل دکھائی دے گا۔ ضابطہ جاتی تکنیکی پہلوؤں سے اجتناب کیا جاتا ہے، کیونکہ کوشش کی جاتی ہے کہ ان معاملات کو بڑے اچھے طریقے سے انجام دیا جائے، اور اگر کوئی تکنیکی ایسے جس میں انٹرپریٹیشن میں کوئی ڈیفیکلٹی ہے، یا پھر جو معاملہ جس میں جو قانونی نوعیت کی تھوڑی غلطی ہے، تو اس کو ہم یہ نہیں امپوز کر سکتے کہ وہ آپ پارٹیز پہ امپوز کر کے ان کو پرولونگ کرنے کے ان معاملات کو کوشش کی جائے، تو ایسا نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے علاوہ فیملی کورٹس آرڈیننس 1964، جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا، اس کا جو اب دفعہ اس کی دفعہ 5 ہے، اور اس کا جو شیڈیول اول ہے وہ سب سے زیادہ اہم ہے، یعنی کہ ابھی ایک نوٹیسیبل پوائنٹ ہے اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ اس کا سیکشن 5 اور اس کا شیڈیول جو ہے اول وہ سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ عالی عدالتوں کے درمیانی احکامات کے خلاف کوئی اپیل یا نگرانی نہیں ہوتی۔ مزید ایک نوٹیسیبل پوائنٹ آپ کے سامنے ہے کہ جو عالی عدالتیں ہیں، یعنی کہ جو فیملی کورٹس ہیں، ٹھیک ہے، ان کے درمیانی احکامات کے خلاف کوئی اپیل یا سماعت نہیں ہوتی، صرف آئین کے تحت چارہ جوئی موجود ہے۔ یہ باقاعدہ طور پر ہماری ایک سائٹیشن ہے جو کہ ہے 2006 MLD، پیج نمبر ہے 135 135، ٹھیک ہے، کہ اگر عدالت نے کوئی درمیانی فیصلہ احکام دیا ہے، یعنی کہ انٹرم آرڈر دیا ہے، تو اس کے خلاف آپ نہ تو کوئی اپیل کر سکتے ہیں، نہ ہی ایک نگرانی دائر کر سکتے ہیں، بلکہ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس کے جو ہے وہ آئین کے تحت چارہ جوئی جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ اب ہم جو ہے وہ آج کے ٹاپک کے لحاظ سے اس چیز پر آئیں گے۔ یہ وہ تمام چیزیں تھیں کہ چاہے وہ نکاح کا معاملہ ہو، چاہے وہ طلاق کا معاملہ ہو، کسی صورت میں خلا میں ہو، تو یہی ہم معاملہ جو ہیں وہ اسے دیکھیں گے۔ اب ہم کہتے ہیں کہ آئلی قوانین، تو آئلی قوانین میں کون کون سی چیزیں شامل ہوتی ہیں؟ آئلی قوانین میں نان و نفقہ، طلاق، ایک سے زیادہ شادیاں، نکاح، حق مہر، جہیز، اس طرح کے معاملہ جو ہے وہ زیر بحث آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد ہمارا جو ہے وہ ٹاپک تھا شادیوں کی رجسٹریشن اور نکاح رجسٹرار، کہ شادیوں کی رجسٹریشن کس طرح سے ہوتی ہے اور نکاح رجسٹرار کی لیگل کیپیسٹی کیا ہے۔ نمبر 1، اسلامی قوانین کے تحت ہونے والی ہر شادی اس آرڈیننس کے احکام کے مطابق رجسٹر کرائی جائے گی۔ اب آپ کس احکام کے تحت، ہم یہاں پر کس آرڈیننس کی بات کر رہے ہیں؟ تو ہم یہاں پر آرڈیننس کی بات کر رہے ہیں دا مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961۔ جب آپ نکاح نامہ بھی دیکھتے ہیں تو اس کے اوپر باقاعدہ طور پر لکھا ہوا ہے کہ دا مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961، اردو کے اندر لکھا ہوا ہے کہ مسلم آئلی قوانین مجریہ 2000 سوری یہ 1961، ٹھیک ہے، اس طرح سے اس کے اردو میں وہاں پر مینشن ہے۔ تو بتایا گیا ہے کہ جو آپ کے پاس یہ نکاح نامہ کا آپ کے پاس جو فارم موجود ہے، یہ کس کے تحت ہے؟ یہ اس آرڈیننس کے تحت ہے۔ تو سب سے پہلے سننے والے اس چیز کو انڈرسٹوڈ کر لیں کہ نکاح جو ہے اس کی لیگل کیپیسٹی کیا ہے، کہ یہ آرڈیننس کے تحت سر انجام پاتا ہے۔ نمبر 2، اس آرڈیننس کے تحت، یعنی کہ ہم اسی آرڈیننس کی بات کر رہے ہیں 1961 کے تحت، شادیوں کی رجسٹریشن کے مقاصد کے لیے یونین کونسل ایک یا ایک سے زائد افراد کو لائسنس جاری کرے گی جن کو نکاح رجسٹرار کہا جائے گا، لیکن کسی بھی صورت میں کسی ایک وارڈ کے لیے ایک سے زیادہ نکاح رجسٹرار کو لائسنس جاری نہیں کیا جائے گا۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ وارڈ کی ڈیفینیشن بھی آپ کو مسلم فیملی لاز آرڈیننس میں مل جائے گی۔ وارڈ جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک جو ہے وہ جگہ کو، ایک ٹاؤن جو ہے اسے ڈفرینٹ وارڈز میں تقسیم کر دیا جاتا ہے۔ وارڈز کا مطلب ہوتا ہے چھوٹا، ٹھیک ہے، کسی چیز کو مزید سیکشنز میں جو ہے وہ چینج کر دینا۔ یہ وارڈز کیوں بنائے جاتے ہیں؟ یہ یونین کونسل کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ فلاں وارڈ کی یونین کونسل، اور یونین کونسل کا نمبر ہوتا ہے۔ خاص کر یہ یونین کونسل کے کنسیپٹ تب آپ کے سامنے آتے ہیں جب آپ کا نکاح ہوتا ہے، نکاح رجسٹرار کے طور پہ وہاں پہ لکھا جاتا ہے کہ فلاں یونین کونسل سے یہ رجسٹر ہوا، یا آپ نے جب جانشینی کے معاملہ طے کرنے ہوتے ہیں اس کے اوپر بھی آپ کی یونین کونسل جو ہے وہ درج ہوتی ہے کہ آپ کی یونین کونسل کون سی بنتی ہے۔ تو کچھ ایسے اسپیسیفک معاملات ہیں کہ جس کے اندر پھر آپ کو یونین کونسل سے رابطہ کرنا پڑتا ہے۔ تو یہاں پہ میں کر دوں، یہاں پہ کنسیپٹ آتا ہے وارڈز کا۔ وارڈز کی ڈیفینیشن از آلسو ڈیفائنڈ انڈر دس آرڈیننس۔ جب آپ اس کے انٹرپریٹیشن کلاس دیکھیں گے تو وہاں پر وارڈز کی باقاعدہ طور پر ڈیفینیشن موجود ہے۔ تو وہ کنسیپٹ ہے وارڈز کا۔ اب ہسپتال کے اندر بھی وارڈز موجود ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ فلاں بیماری کے لوگوں کی وارڈ، ٹھیک ہے، تو آپ اکثر پڑھا دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، لکھا پڑھا اس کے اوپر موجود ہوتا ہے کہ فلاں سیکشن آپ ادھر چلے جائیں تو یہ فلاں لوگوں کی وارڈ ہے۔ تو ایک ہسپتال کو وارڈز میں چینج کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ آسانی سے اس جگہ پر جا سکیں، اور کئی لوگوں کو وہاں پر پتا ہوتا ہے جب کسی سے پوچھے کہ ہم نے فلاں بیماری کی وارڈ میں جانا ہے، ہم نے ہیپاٹائٹس یا پھر وہاں پہ مریض ہیں اس وارڈ میں جانا ہے، ٹی بی کے وارڈ کدھر ہے، ٹھیک ہے، تو ہم سنتے پڑھتے ہیں
तो हम फिर पूछ सकते हैं। तो ये क्या है कि किसी चीज को क्लासिफाई करने का तरीका कार है कि वार्ड्स बना दी जाती हैं। तो क्या हुआ, ये बाकायदा तौर पर वार्ड्स बना दी गई और हर वार्ड के अंदर एक नकार रजिस्ट्रार होता है जो कि लाइसेंस शुदा पर्सन होता है। ठीक है, और एक वार्ड में एक से ज्यादा नकार रजिस्ट्रार नहीं हो सकते। नंबर 2 पॉइंट था। नंबर 3, हर शादी जिसकी निकाह ख्वानी रजिस्ट्रार ने अदा ना की, इस ऑर्डिनेंस के मुताबिक मकासद की तकमील के लिए वो शख्स जिसने शादी की नकाह खानी की हो मुतलका मुकर्ररा नकार रजिस्ट्रार को इतला करके दर्ज कराएगा। अब ये देखें, सबसे पहले तो मोस्टली यही देखा जाता है कि नकाह खां को बुला लिया जाता है। ठीक है, उसके पास कायदा तौर पर फॉर्म होता है, वो पूछता है, तो वो कोई डिफिकल्टी नहीं होती। लेकिन बाज दफा ये होता है कि ऐसा शख्स जिसने नकाह खानी करवाई है वो एक लाइसेंस्ड पर्सन नहीं होता। ठीक है, निकाह खां होता है। ठीक है, वो जिस तरह से सारे मामला होते हैं उसको देख लेता है, बट रजिस्ट्रेशन का इख्तियार उसके पास नहीं होता। अगर किसी पार्टी ने ये तरीका भी इख्तियार किया है तो उसको लीगलाइज करने का तरीकाकार ये है कि जिस शख्स ने निकाह पढ़ाया, मौलवी हजरात में से कोई था, कोई आपके रिश्तेदारों में से था जिसे निकाह पढ़ाना आता था, उसने पढ़ा दिया, वो रजिस्ट्रेशन कराने के लिए उसकी इत्तला मुतल्लिका यूनियन में देगा। इसका तरीकाकार ये है। ठीक है, अगर लाइसेंस शुदा निकाह रजिस्ट्रार नहीं आता तो जिस शख्स ने निकाह पढ़ाया उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वो निकाह को रजिस्टर करने की इत्तला मुतल्लिका यूनियन को देगा। ये हमारा पॉइंट 3 था। उसके बाद क्या है, इसी कह के जो कि फर्द झैली दफा 3 के अहकाम की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब पाया गया, वो 3 माह की हद तक सजाए कैद महज या 1,000 रुपए की हद तक जुर्माना या दोनों सजाओं का मुस्तवजिब होगा। यानी कि उसके ऊपर जो है ये दोनों सजाएं तय की जा सकती हैं। कहने का मकसद ये था कि हमने ये बताया कि वो शख्स जो कि लाइसेंस शुदा नहीं था जिसने निकाह करवा दिया, तो ऐसा भी अगर किया तो आप उसको कंफर्मेशन जो है उसको उसकी इत्तला कर दें अपनी मुतलका यूनियन में। लेकिन वो शख्स जिसने निकाह करवाया लेकिन उसके बाद उसने किसी किस्म की कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं दी मुतल्लका यूनियन को, तो उसकी बकायदा तौर पर सजा है। उसको 3 माह तक कैद हो सकती है और 1,000 रुपए तक जुर्माना, या दोनों चीजें जो है वो हो सकती हैं। तो आप ये देख लें कि इसकी भी एक सजा है, इसलिए निकाह ख्वानी कराने के बाद उसको मुतल्लका यूनियन तक पहुंचाना भी जरूरी है। उसके बाद हमारा पॉइंट 5 है, निकाह नामा के फार्म निकाह रजिस्ट्रार के रखने वाले जरूरी रजिस्टर, यूनियन कौंसिल के महफूज रखे जाने वाले जुमला रिकॉर्ड, शादियों की रजिस्ट्रेशन का तरीका कार, निकाह नामों की नकूल फ्री कैन को मुहैया की जाएंगी और इसके लिए मुकर्ररा फीस भी वाजिबुल अदा होगी। अब इसके अंदर तरीकाकार ये है कि उन्होंने जितनी भी हमारी चीजें इससे रिलेटेड है, निकाह से रिलेटेड, वो किस तरह से वहां पर मौजूद होते हैं कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ पार्टियों के दरमियान ही मौजूद है। यूनियन काउंसिल को बताने का मकसद ये होता है कि जो निकाह है ये बाकायदा तौर पर एक पब्लिक डॉक्यूमेंट बनना होता है। यानी कि कोई भी थर्ड पर्सन, एनी पर्सन का वर्ड यूज होता है कि कोई भी शख्स अगर वो कॉपी हासिल करना चाहता है तो वो उसकी जो है वो प्रेस्क्राइब अमाउंट पे करेगा और वो जो उसकी फीस अदा करेगा और वो पब्लिक डॉक्यूमेंट हासिल कर लेगा। तो निकाहनामा जो है वो एक प्राइवेट डॉक्यूमेंट नहीं है, वो एक पब्लिक डॉक्यूमेंट है। यूनियन के पास उसको ले जाने का मकसद भी यही है कि उसको एक पब्लिक कैपेसिटी के अंदर लेकर आना होता है। तो दोबारा से मैं ये कुछ वर्ड्स बोल देती हूँ, उसको माइंड में रखें। निकाहनामा के फॉर्म, नकार रजिस्ट्रार के रखने वाले जरूरी रजिस्टर। ठीक है, कि एक तो फार्म हो गया, उसके अलावा रजिस्टर बकायदा तौर पर बनाए होते हैं ताकि रिकॉर्ड रहे। फिर उसके बाद है यूनियन काउंसिल के महफूज रखे जाने वाले जुमला रिकॉर्ड, शादियों की रजिस्ट्रेशन का तरीकार और निकाह नामों की नकूल फ्री कैन को मुहैया की जाती है, इसलिए मुकर्ररा इसके लिए मुकर्ररा फीस जो है वाजिबुल अदा होगी। बकायदा तौर पर लिखा होता है और वो बताएंगे कितनी फीस है, तो आप निकलवा सकते हैं। यानी कि ये ऐसी चीज है जो कि कोई भी शख्स जो है, एनी पर्सन का वर्ड यूज हो रहा है इसके अंदर, निकलवा सकता है। और क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, इंटरव्यू में पूछा जा सकता है इन कवानीन से रिलेटेड कि निकाहनामा की जो नकल है, क्या वो सिर्फ पार्टीज निकलवा सकती हैं जिनके दरमियान निकाह हुआ, रिश्तेदार लगवा सकते हैं जो शादी में मौजूद थे, या फिर कोई भी शख्स निकलवा सकता है। तो वहां पर जो वर्ड यूज हो रहा है वो एनी पर्सन है। कोई भी शख्स मुकर्ररा और मुजव्वजा फीस की अदायगी पर यूनियन काउंसिल के दफ्तर में झैली दफा 5 के तहत महफूज किए गए रिकॉर्ड का मुआयना कर सकता है और वहां किए गए इंदराजात की नकल हासिल कर सकता है। ठीक है, यानी कि कोई भी पर्सन है उससे मतलब जितनी भी डिटेल पड़ी हुई है वो गेट कर सकता है। वो मुकर्ररा और मुजव्वजा, इसके लिए जो वर्ड यूज हुआ है वो है प्रेस्क्राइब्ड रूल्स एंड रेगुलेशन से होते हैं। ठीक है, तो उसके तहत ये चीज जो है वो हासिल कर सकता है। तो ये जो तरीकाकार था ये शादियों की रजिस्ट्रेशन और निकाह रजिस्ट्रार की कैपेसिटी से रिलेटेड जो है मेरा लेक्चर था। होपफुली कि आपको
اس کے اندر میں بتا دوں کہ ہم نے اہم چیزیں جو ہیں وہ کون سی پڑھی، بلکہ مزید میں کچھ چیزیں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی، وہ آپ ساتھ دیکھ لیں۔ کچھ ججمنٹس ہیں، سائٹیشنز ہیں جن کا جو ہے اس کے اندر تذکرہ کرنا ضروری ہے، تو حوالہ جات بھی اس کے دیے جا سکتے ہیں۔ مسلم آئلی قوانین آرڈیننس 1961 کی دفعہ 5 کے تحت اسلامی قانون کے مطابق ادا کی گئی شادی کی رسم کی رجسٹریشن نہایت ضروری ہے، یعنی کہ نکاح کی رجسٹریشن انتہائی اہم ہے۔ شادی کی رجسٹریشن نہ کرانے کی وجہ سے شادی کی رسوم کو ادا کیا جانا مشکوک ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب آپ یہاں پہ دیکھ لیں کہ رجسٹریشن آف میرج موسٹ امپورٹینٹ چیز ہے، اور جب کبھی طلاق، نکاح اور خلا، خدا نخواستہ اس طرح کے معاملات بھی رونما ہوتے ہیں، تو اس کا پہلا پوائنٹ ہی جو لکھا جاتا ہے کہ شریعت محمدی کو انجام دیتے ہوئے فلاں وقت اس مقام پہ شادی جو تھی وہ وقوع پذیر ہوئی تھی۔ پھر اگر بچے ہوں تو ان کا بھی اسے تذکرہ کر کے پھر آگے بتایا جاتا ہے کہ اتنے عرصے تک اگر عورت خلا کا دعویٰ جو دائر کر رہی ہے، اتنے عرصے تک میں مرد کے ساتھ رہی تھی، خوش اسلوبی کے ساتھ رہ رہی تھی، پھر ایک ٹائم پہ جو اس نے ان کے درمیان جو ڈیفیکلٹی کریٹ ہوئی ہوتی ہے، جو تنازعات سامنے آئے ہوتے ہیں، وہ ان کا تذکرہ کرتی ہے۔ تو پہلا جو اس میں پوائنٹ ہے وہ یہی ہے کہ جی نکاح ہوا تھا، ٹھیک ہے، اور نکاح اس ٹائم پہ دیکھا جاتا ہے کہ رجسٹریشن ہوئی تھی نہیں ہوئی تھی، تو پھر بعد میں مشکل پیش آتی ہے۔ تو اس لیے کیا کیپیسٹی ہے کہ ایک نکاح کا رجسٹر ہونا انتہائی ضروری ہے۔ یہ ہمیں کہاں سے ملتا ہے، کہاں پہ ہمارا جو ہے سائٹیشن اس کے لیے موجود ہے؟ یہ PLD ہے، 1989 لاہور، 2200 سوری اس کا پیج ہے۔ پھر دوسری ہمارے پاس سائٹیشن ہے PLD 1969 کی ہے، ڈھاکہ، پیج نمبر اس کا 47 ہے۔ تو اس طرح سے ہمارے پاس جو ہے وہ وقتاً فوقتاً سائٹیشنز آتی رہیں اور عدالتوں نے فیصلے کیے۔ اب ہمارے پاس ہے دوسرا اس کے بارے میں پوائنٹ، وہ یہ ہے کہ نکاح رجسٹرار کا فرض ہے کہ انتہائی سوجھ بوجھ اور عقل و دانش نکاح کی رسم کی ادائیگی میں استعمال کرے، اور ہر دو فریقین کی چھان بین کرے، ہر دو فریقین کے طور طریقے، دولہا دلہن کی عمر کا بھی احساس کرے، اور یہ کہ دولہا دلہن اس رسم کو آزادانہ طور پر اپنی مرضی سے عملی جامہ پہنا رہے ہیں، یا کہ سلسلہ میں ان پر کسی قسم کا دباؤ نہ ہے۔ اب دیکھیں ایک رجسٹرار نے یہ نکاح رجسٹرار جو ہے اس کو سب چیزیں یہ پتا ہونا ضروری ہے۔ اب تو یہ چیز بھی آ گئی ہے کہ اگر ان دی ایج آف پیبرٹی کوئی نکاح کروایا جا رہا ہے، تو پھر نکاح خواہ کو بھی جو ہے وہ انڈر جو ہے وہ لیگل کیپیسٹی آنا پڑتا ہے، اور اسے بتانا پڑتا ہے کہ بھئی کیوں اس نے نکاح کروایا تھا، جب قانون کہتا ہے کہ ایک خاص ایج سے نیچے والے بچوں لوگوں کا جو ہے وہ نکاح نہیں ہو سکتا، تو تم نے کیوں نکاح کروایا؟ تو اس کے بھی اپنی سزائیں، اپنے قوانین جو ہے وہ موجود ہیں۔ خیر، اس کا جو تذکرہ ہے کہ نکاح خواہ کا بڑا نکاح رجسٹرار کا ورڈ یوز ہوا ہے کہ بڑا عقل و فہم رکھ کے اس سارے معاملے کو طے کرنا ضروری ہے۔ اس کے بارے میں جو ہماری سائٹیشن وہ جو ہے وہ یہ ہے کہ PLD 1984 لاہور کی، دوسری ہے PLJ 1984 CRC لاہور ہے، اور پیج نمبر اس کا 13 ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں جو ہیں وہ دیکھنی ہے۔ اس کے بعد ہمارا دوسرا پوائنٹ ہے نکاح نامہ ایک پبلک دستاویزات ہیں اور شہادت میں پیش ہو سکتی ہیں۔ اب دیکھیں موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ پہلے بھی میں نے ڈسکشن کی، یہ ہے ہماری بہت زیادہ اہم سائٹیشن 2006 کی ہے، YLR 349 اس کا پیج ہے، کہ جو نکاح کا جو رجسٹر ہے، نکاح نامہ ہے، اور سے متعلقہ آپ کے پاس جو بھی معاملات ہیں، جو بھی آپ کے پاس کاغذات ہیں، وہ پبلک ڈاکومنٹ کی اہمیت رکھتے ہیں۔ اس کے بعد پولیگیمی سے ریلیٹڈ ایک ججمنٹ آ جاتی ہے، وہ دیکھ لیں۔ مسلم آئلی قوانین آرڈیننس 1961 کی روح سے خاوند پہلی بیوی سے اجازت لیے بغیر دوسری شادی نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہے، یہ چیز آ جاتی ہے کہ وہ اس طرح سے شادی نہیں کر سکتا۔ اسی جو ہماری لا کی پروویژن ہے، اس کو تھوڑا یہ بات کہی جاتی ہے کہ اکارڈنگ ٹو اسلام نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مرد کو 4 شادیاں کرنے کی اجازت دی ہے، اور اس کے لیے اسے کسی کی اجازت کی طلبی کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس کے اندر کافی زیادہ ایمبیگیسنس پائی جاتی ہے ہمارے اس طرح کے قانون کے اندر۔ تو یہ ہمارا جو تھا آج کا لیکچر تھا، ہوپ فلی آپ کو کئی چیزیں اس کے اندر واضح ہو جائیں گی۔ یہ ہمارے لیکچر کا پارٹ 1 ہے، اس کے اندر جو میں نے چیزیں بتائیں وہ خاص کر رجسٹریشن، نکاح کی رجسٹریشن اور نکاح خواہ کا جو کیپیسٹی ہے لیگل، اس کے بارے میں جو ہے وہ گائیڈنس میں نے اس میں دی تھی۔ ہوپ فلی آپ کو لیکچر جو ہے وہ اچھا لگا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔